हमें बरकत देना चाह रहा है, यानी मुकम्मल आज़ादी खुदावंद जो है वो देता है। यूहन्ना 6 बाब में अगर हम देखें तो इसमें तमाम रोटी के बारे जो है वो लिखा हुआ है। आगे चल के हम खुदावंद के कलाम में से इसको देखते हैं। इमाल 2 बाब 42 आयत जो है उसमें अगर हम देखें तो लिखा हुआ है कि ये उस वक्त वाक़या जब पतरस ने आवाज़ किया और हम देखते हैं कि 3000 लोग जो हैं खुदावंद में शरीक जो हैं वो हो गए। और उसमें हम देखते हैं कि लिखा हुआ है इमाल 2 बाब एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चैप्टर 2 वर्स 42 2 बाब 42 आयत में लिखा है, और ये रसूलों से तालीम पाने और रफाकत रखने और रोटी तोड़ने और दुआ करने में मशगूल रहे। यानी कितनी जगहों पे कौमा जो है वो आया है, और इसको हम देखते हैं कि ये अकापे लव फीस जो थी वो करते थे, जो वही मोहब्बत जिन्होंने पहले थी मोहब्बत जो है वो खो दी है, वो ये लोग जो है पहली कलीसिया जो थी वो करते थे, रसूल जो थे वो करते थे। सबसे पहले तो हम देखते हैं कि रसूलों की तालीम थी उस वक़्त, यानी रसूलों की जो तालीम थी उस पर तालीम किसको शो करता है, स्टडी किसको शो करती है कि लैंप स्टैंड। आपको मैंने लास्ट टाइम में बताया, इधर मैंने वो एक पावर पॉइंट में दिखाया था कि जो इनर कोर्ट थी, एक तो थी होली ऑफ होली मकाम, लेकिन जो होली मकाम था उस जगह पे एक तो शो ब्रेड होती थी, एक उस जगह पे क्या होता था लैंप स्टैंड होता था, और एक आल्टर थी जिसके ऊपर बखूर जो है वो जलाया था। 3 आर्टिकल जो उस जगह पे जो है वो होते थे। अब 3 आर्टिकल जो है इस जगह पे हमें जो है वो नजर आ रहे हैं। जो तालीम है, क्या लिखा हुआ है, तालीम पाने, यानी लैंप स्टैंड जो है उसको तालीम जो है शो करती है। क्योंकि खुदावंद का कलाम क्या कहता है, दाऊद ने कहा तेरा कलाम मेरी राह के लिए रोशनी और कदमों के लिए चराग है, तालीम को शो कर रहा है। फिर उसके बाद जो है रोटी का तोड़ना जो है, रोटी तोड़ना जो है ब्रेकिंग ऑफ ब्रेड जो है उसको लिखा जो है उसके बारे लिखा हुआ है। और ये इसको हम देखते हैं कम्युनियन के बारे हैं, और ये शो ब्रेड जो जिसका मैंने आपको जो जिक्र किया ब्रेड टेबल जो है उसके बारे। और प्रे टुगेदर जो है उसको हम देखते हैं कि वही जो बखूर वाली जगह थी उसको हम शुक्र है कि खुदा हमारी दुआएं जो हैं खुदावंद के सामने जो हैं जब हम ईमान से करते हैं तो बखूर की मानत जो हैं वो कबूल होती हैं। स्वीट स्मेलिंग रोमा जो है इसके नॉस्ट्रल में जब जाता है तो खुदावंद खुश होता है और अपने लोगों को क्या करता है, ब्लेस करता है। तो इसलिए बड़ा ज़रूरी है। सो खुदावंद जो है, अभी हम खुदावंद के कलाम में से पुराने से नए अहदनामे में खुदावंद जो है हमें लेके जो है वो गया है, ओल्ड टू न्यू, नए में जो है वो हमें लेके गया है। और हर रोज़ जो है कम्युनियन जो है वो करते थे। कई अभी हम देखेंगे कि अगर हम लोग थोड़ी ज़्यादा कम्युनियन करने शुरू कर दें तो कई लोग जो हैं, स्पेशली शुक्र है खुदा उनका, हमारे लोग इतना नहीं बुड़बड़ाते। बार वेस्ट में जो है वो बहुत इस पे बातचीत जो होती है। माल 2 बाब 44 इसमें लिखा है हर रोज़ वो मिलते और रोटी को क्या करते थे और तोड़ते थे। और रोटी तोड़ना जो इस जगह पे था वो क्या था, होली कम्युनियन करना जो है उसके बारे जो है वो लिखा हुआ है। और खुदा जब लोग नहीं करते तो खुदा उससे खुश नहीं होता। फॉर एग्जाम्पल योएल की किताब में हम देखते हैं, योएल 1 बाब 9 आयत, उधर लिखा हुआ है कि काहिन जो है वो सुस्त हो गए। जोएल चैप्टर 1 वर्स 9 लिखा हुआ है काहिन सुस्त हुए, लिखा है नजर की कुर्बानी और तपावन खुदावंद के घर से मौकूफ हो गए। यानी क्या हुआ कि वो जो है जो खुदावंद के घर में तपावन और खुदावंद के घर में जो कुर्बानी थी उसको मौकूफ कर दिया, और खुदावंद ने भी जो है खुश नहीं हुआ। और क्योंकि लिखा है कि मेरे लोग जो है क्या हुआ, अदम मार्फत की वजह से मरे जाते हैं। मकसद क्या है कि उन्होंने खुदावंद का कलाम जो है उसको जो है रद्द कर दिया और उस पर अमल जो है वो नहीं किया। जैसे मैं पहले कह रहा था कि अगर कोई हर रोज़ दुआ करे, बार बार दुआ करे हर रोज़, तो लोग खुश होंगे और कहेंगे वेरी गुड, बड़ा प्रेयर वॉरियर जी, बड़ी ज़ोर से दुआ जो है करता है। अगर कोई बाइबल पढ़े तो उसकी भी तारीफ होती है कि बड़ी बाइबल पढ़ रहा है, बड़ा शुक्र है खुदावंद का। लेकिन अगर शायरबानी को करना शुरू कर दे तो उसको कहते हैं कि ये रिचुअल हो गई। लेकिन खुदावंद के कलाम में हम लोग ये देख रहे हैं कि हमें हर रोज़ जो है खुदावंद के कलाम के मुताबिक शायरबानी और ये जो खुदावंद के लिए रोटी तोड़ना और इस में से पीना जो है वो बड़ा ज़रूरी है। एवरलास्टिंग कॉन्वेनेंट है, नॉट ए रिचुअल, पर दायमी जो है वो अहद है, दायमी अहद। एवरलास्टिंग कॉन्वेनेंट जो है खुदावंद ने उसके लिए जो है लफ्ज़ जो है वो दिया है। जादुआनी आइन यानी परपिचुअल स्टैचूट्स जो है, लॉ जो है खुदावंद ने दिया है। और मैं कहता हूँ कि कई बाहर के मुल्कों में देखें कि पास्टर बता रहे थे
کہ کئی دفعہ چرچز میں جسٹ اونلی سال میں ایک دفعہ کمیونین ہوتی ہے، یہ 6 مہینے کے بعد جو ہے وہ کمیونین ہوتی ہے. تو مقصد یہ ہے کہ کمیونین جو ہے اگاپے لو فیسٹ جو ہے یہ میں ہر وقت ہر روز کرنی جو ہے یہ بڑی ضروری ہے. اگر ہم اپنے گھروں میں کر سکتے ہیں تو اس کے بارے آج ہم سیکھ رہے ہیں کہ ہم گھروں میں بھی جو ہے وہ کر سکتے ہیں. آگے چل کے ہم دیکھیں گے اعمال 20 باب اس کی 7 آیت اگر ہم پڑھیں تو لکھا ہوا ہے ہفتہ کے پہلے دن جب ہم روٹی توڑنے کے لیے جمع ہوئے، یعنی ارلی چرچز جو تھے کیا تھا کہ وہ پہلا دن جو تھا یعنی اتوار کا دن جو تھا اس دن روٹی توڑتے. پھر اس کے بعد اعمال 2 باب 42 آیت میں لکھا ہوا ہے، یعنی پہلے میں نے آپ بتایا تعلیم پانے، رفاقت رکھنے، روٹی توڑنے، اور خدا کی میز جو ہے اس پر جو ہے وہ آتے تھے. اور میں آپ کو یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ جب ہم آگے دیکھیں گے کہ جب ہم خداوند سے رفاقت رکھتے ہیں، اگاپے فیس جو ہے وہ ہم لیتے اور خداوند سے رفاقت رکھتے ہیں تو خداوند ہمیں اس میز پہ آ کے جو ہے وہ ملتا ہے اور ہماری دعاؤں کا جواب جو ہے وہ بھی دیتا ہے. اور اس کو وہ دیکھتے ہیں کیونکہ پہلا کرنتھیوں اس کا 10 باب 16 آیت میں لکھا ہوا ہے وہ برکت کا پیالہ جس پر ہم برکت چاہتے ہیں کیا مسیح کے خون کی شراکت نہیں؟ اور وہ روٹی جسے ہم توڑتے ہیں کیا مسیح کے بدن کی شراکت نہیں؟ مقصد یہ ہے شراکت جو ہے یہ کیا شراکت ہے، یعنی جس طرح ہسبینڈ اینڈ وائف ہیں تو ان میں شراکت ہے، ریلیشن شپ ہے. ٹھیک ہے، یہی ریلیشن شپ جو ہے خداوند ہمارے ساتھ جو ہے وہ چاہتا ہے کہ ہم بھی جو ہیں اس کے ساتھ جو ہے وہ ریلیشن شپ کریں. کمیونین کیا ہے؟ اشعار بانی کیا ہے؟ ریلیشن شپ، ناتا جو ہے مسیح یسوع کے ساتھ جو ہے وہ ناتا ہے، اور اس ناتا کو جو ہم کرنا ہے ریلیشن شپ ود میرج ود جیسس. ٹھیک ہے، متی 1 باب 24-25 آیت میں اگر ہم دیکھیں، میں تھوڑا سا سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ میرا کیا مطلب ہے. لکھا ہوا ہے کہ جب آپ کو پتا ماں مریم حاملہ ہو گئی اس کے بعد لکھا ہوا ہے کہ اپنی بیوی کو یوسف اپنی بیوی کو اپنے ہاں لے آیا اور اس کو نہ جانا جب تک اس کے بیٹا نہ ہوا. مقصد کیا ہے؟ ہی نیو ناٹ. مقصد کیا ہے کہ ان کی ریلیشن شپ اس وقت تک نہ ہوئی. لیکن اسی وقت اس میں سے ہم سیکھ کیا رہے ہیں کہ خداوند کی میز پہ جب ہم لوگ آتے ہیں تو خداوند کی میز پہ جب ہم لوگ آتے ہیں تو وہ ہم سے کیا کرتا ہے؟ کمیون کرتا ہے، ہمارے ساتھ ناتا کرتا ہے، ریلیشن شپ جو ہے اس کے ساتھ پیدا ہوتی ہے. اور میں آپ کو یہ بھی بات بتانا چاہتا ہوں کہ اگر ہم اس ٹیبل پہ نہیں آتے، اگر اس پہ نہیں آتے تو ہم کیا ہے؟ اندھے ہیں، ہماری آنکھیں ہی نہیں کھلتی. کیونکہ میں آپ کو مثال بائبل میں سے دینا چاہتا ہوں. لوکا 24 باب 30 آیت میں جو ہے ادھر بڑی خوبصورت سٹوری جو ہے، یسوع مر گیا اور اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ جی اٹھا، اور 2 شاگرد جو تھے وہ اپنے گھر کی طرف اماؤس کا جو مقام ہے اس کی طرف جا رہے تھے اور بڑے پریشان، ڈسلوژن تھے، پریشان تھے اور کہتے تھے کہ جس بڑی ہماری توقعات تھی وہ مر گیا. لیکن یسوع جب ان کے قریب آیا تو ان سے باتیں جو ہیں ان کو سمجھانے لگا کہ کیا نبیوں کی معرفت جو لکھا تھا پورا ہونا نہیں. اور پھر اس کے بعد اس نے جب ان کے گھر کے نزدیک آیا تو آگے بڑھنے کی جو ہے اس نے کوشش کی، لیکن انہوں نے انسسٹ کیا، زور لگایا کہ نہیں جی آپ ہمارے ساتھ آئیں. تو کیا ہوا کہ یسوع ان کے پاس آیا. جب یسوع ان کے پاس آیا تو لکھا ہے کہ یسوع نے جیسی روٹی توڑی تو ان کی آنکھیں کھل گئیں. ہاللیلویہ. اب دیکھتے ہیں کہ اس کے بغیر ہم کیا ہیں؟ اندھے ہیں. لیکن جب ہولی کمیونین ہم لیتے ہیں تو ہماری جو روحانی آنکھیں ہیں وہ کھل جاتی ہیں اور خداوند کو ہم دیکھ سکتے ہیں. آج جو ہے اس کو بڑا ضروری ہے کہ اس کو روٹی کو جو ہے ہم لوگ کھائیں اور اس میں خداوند جو ہے ہمیں برکت جو ہے وہ دے گا. آج ہم دیکھتے ہیں ہوسیہ میں لکھا، میں نے ہوسیہ کی آیت پہلے پڑھی کہ my people are perishing for the lack of knowledge. عدم معرفت کی وجہ سے ہلاک ہوئے. کہتا ہے تو شریعت کو بھول گیا، میں تیری اولاد کو بھول جاؤں گا. اور آگے یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ تم میرے حضور کاہن نہ ہو. مقصد خداوند جو ہے بڑے سٹرانگ ہے اس چیز پہ، اور سٹرانگ لفظ جو ہے وہ بول رہا ہے. بڑا ضروری ہے کہ ہم خداوند کے سامنے ہولی کمیونین جو ہے، جو ٹیبل آف شو بریڈ ہے، اس کے اوپر آئیں اور خداوند جو ہے اس میں برکت دے.